बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम जी। मैं हूँ वारिस इकबाल और आज मैं आपके सामने पेश कर रहा हूँ लेसन क्लोजिंग एक्टिविटीज़ उर्दू में, यानी रैप अप एक्टिविटीज़ भी कहा जाता है, रैप अप स्ट्रेटजीज भी कहा जाता है, लेसन क्लोजिंग स्ट्रेटजीज भी कहा जाता है, सबक का इख्तितामिया भी कहा जाता है। तो इसके लिए इसके हवाले से मैं आपकी खिदमत में 10 एक्टिविटीज या 10 स्ट्रेटजीज लेकर आया हूँ। इससे पहले कि मैं अपनी वीडियो का बाकायदा आगाज करूँ, मुझे आपसे एक इस्तदा करनी है। वो ये है कि देखिए कि मैं, चाहे व्हाट्सएप ग्रुप हो, चाहे फेसबुक हो, चाहे मेरी वेबसाइट काबिश ऑनलाइन लर्निंग सेंटर हो, चाहे यूट्यूब पे ये चैनल हो, मैं आपकी खिदमत में मुख्तलिफ किस्म के फ्री रिसोर्सेस मुहैया करता हूँ, और ऐसे रिसोर्सेस के जो जिन पर पहले कोई काम नहीं हुआ, जो पहले आपको उर्दू में नहीं मिलते, और वो मैं अपने लिहाज से हाई लेवल होने की गारंटी भी देता हूँ। अगर आपको मेरा ये काम पसंद आता है तो फिर आपका ये फर्ज बनता है कि मेरे इस चैनल को प्रमोट करें, इसे अपने दोस्तों तक पहुंचाइए, इसे उन लोगों तक पहुंचाइए जो जिनका ताल्लुक तदरीस से है, शोबा तदरीस से है, दरस व तदरीस से है। और बाकी आप सब समझदार हैं कि क्या करना है। मेरी वीडियोस को ज़्यादा से ज़्यादा देखिए और मुकम्मल देखिए। तो आइए हम चलते हैं क्लोजिंग एक्टिविटीज़। अच्छा जी, क्लोजिंग एक्टिविटीज़ या रैप अप का मतलब ये है कि आपने पूरा एक सबक पढ़ा लिया है और उसके बाद उस सबक को आपने मुट्ठी में बंद कर लिया है, और आप समझिए कि आपने बहुत सी गंदम इकट्ठी की और उस सारी गंदम को बाद में एक मुट्ठी में जमा कर दिया। तो ये तो एक इसका रैशनल क्या है, ये क्यों एक्टिविटीज़ क्यों होनी चाहिए। सीधा सीधा ठीक है जी बच्चों, आज आपने समाज को, आज मैंने आपको ये पढ़ाया और आज आपको ये बहुत अच्छी तरह समझ आया, और एक दो सवाल पूछिए और उसके बाद काम ख़त्म हो गया। ये क्यों होती है, रैप अप एक्टिविटीज़ क्यों की जाती हैं, उसकी दो बेशुमार वजूहात है, लेकिन मैं यहाँ पे दो वजूहात बयान कर रहा हूँ। पहली वजह ये है कि हमने इस लेसन को अब कल के साथ, आने वाले कल के साथ जोड़ना भी है, तो इसलिए ये ज़रूरी है। तीसरी चीज़ ये है कि हमने ये देखना है कि हमारे जो मकासद थे, जो हासिल सबक थे, जो हासिलात ताल्लुम थे या लर्निंग आउटकम्स थी, वो कहाँ तक पूरी हुई हैं, और वो भी हमने जानना है। और फिर हमने ये भी देखना है कि क्या जो मेरा तरीक़ाकार था आज का, वो कहाँ तक बेहतर हुआ है या नहीं हुआ। तो ये दो चार इसके रैशनल हैं जिसके लिए हम रैप अप एक्टिविटीज़ करवाते हैं। और एक बहुत अहम बात जो कि मैं करना चाहता हूँ कि जब आप क्लास से निकलें तो इतना अच्छा माहौल हो क्लास के अंदर कि बच्चे आपको याद करें और बच्चे आपको मिस करें कि हमने उर्दू का जो लेसन है वो मिस किया है। और ये तब हो सकता है जब आप अच्छी रैप अप एक्टिविटीज़ करवाते हैं। तो आइए जी, सबसे पहली एक्टिविटीज़, पहली स्ट्रेटजी एग्जिट स्लिप, एग्जिट टिकट भी कहते हैं, वो हम देखते हैं। एग्जिट का मतलब निकलना होता है, तो टिकट का मतलब ये है कि टिकट एक स्लिप, तो निकलने से पहले, क्लासरूम से निकलने से पहले हमें क्या करना चाहिए, तो वो एग्जिट टिकट हम इसे कहते हैं। एग्जिट टिकट में हम ये जानने की कोशिश करते हैं कि मेरे बच्चों ने क्या सीखा है और क्या नहीं सीख पाए, किस चीज़ पे वो अभी तक कंफ्यूज है, या क्या बेहतर नहीं सीख पाए। तो तीन चीज़ें आपके सामने हो गई। तो सबसे पहली चीज़ ये कि वो क्या वो सीख पाए हैं, क्या ऐसी चीज़ की जिस पे वो अभी तक अबहम का शिकार है या
درمیان درمیان میں ہیں اور کون سی چیز ہے جو کہ وہ بہتر طریقے سے سیکھ پائے ہیں. اور اسے میں اگر حوالہ دوں ٹریفک لائٹس کا، تو جو ایک سبز لائٹ ہوتی ہے اور اس سبز بتی، اس کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ چلنا، تو اس کا مطلب یہ ہے کہ پہلی تو آپ کے پاس یہ ہے کہ میرے بچوں نے ویل ڈن، بہت اچھے طریقے سے یہ چیز سیکھ لی. اور پیلی بتی پہ آپ اگر اس کی مثال دیں تو وہ یہ کہ میرے بچے کچھ حد تک سیکھ پائے ہیں، کچھ کو ابھی کچھ چیزوں کے بارے میں، کن چیزوں کے بارے میں یہ کنفیوژن ہے یا ابہام ہے، یا وہ ابھی بہتر طریقے سے سیکھ نہیں پائے. اور جو تیسری چیز ہے وہ یہ ہے، وہ ریڈ لائٹ ہے کہ اوہو آج میرے بچے یہ نہیں سیکھ پائے، یا آج میں یہ چیز سکھانے کے قابل نہیں ہوئی یا ہوا. تو بہرحال ایگزٹ ٹکٹ کیسے بنائی جاتی ہے وہ ہم دیکھتے ہیں. ریشنل اور طریقہ کار میں نے آپ کو بتا دیا ہے. ایگزٹ ٹکٹ میں ہم 3 سوال ہیں جو کہ ہم مختلف سٹائپس بنانے کے بے شمار طریقے ہیں. آپ سمپل بورڈ پہ لکھتے جائیں ایک سوال، تب بھی بات ہو جاتی ہے. آپ زبانی پوچھ لیتے تب بھی ایک بات ہو جاتی ہے. لیکن اپنے پاس چونکہ ریکارڈ رکھنا ہوتا ہے، میں اس وقت فوراً تو نہیں میں پڑھ سکتا، مجھے وہاں سے لے کے یہ چیزیں جانی ہیں. تو مجھے 3 سٹائپس پر 3 کاغذات کے ٹکڑوں پر مجھے یہ لکھنے ہیں سوال، اور یہ سوال لکھ کر مجھے مختلف رنگوں میں بچوں کو دے دینے ہیں. مثال کے طور پہ پہلا میں اگر رکھوں تو میں سبز رنگ رکھ لیتا ہوں پہلے سوال کے لیے، دوسرے سوال کے لیے میں نیلا رنگ رکھ لیتا ہوں، اور تیسرے سوال کے لیے میں سرخ رنگ رکھ لیتا ہوں. اور اب ٹیچر کی سمارٹنس ہے کہ وہ اس کو کس طرح سے بہتر چلاتے ہیں. کمپیوٹر پیپر ہوتے ہیں آج کل، کلرڈ پیپر ملتے ہیں، ان کو وہ بڑی آسانی سے کٹ سکتے ہیں. چارٹ پیپر سے بھی بنائے جا سکتے ہیں. اور آپ یہ دے دیں بچوں کو، اور بچوں کو آپ سوال بولیں اور رنگ بتا دیں، اور بچے اس پیپر کے رنگ پر وہ سوال لکھ لیں گے. تو اس میں سوال کون کون سے ہو سکتے ہیں؟ سوال یہ کہ پہلا سوال یہ ہے کہ 3 ایسی باتیں لکھیے جو آج کے سبق میں آپ نے سیکھی. بعض لوگ 2 باتیں کہتے ہیں اور میں کہتا ہوں 3 باتیں لکھیں، اور بچوں سے کہنا ہے کہ مختصر لکھیں. بچے چاہے چھوٹے چھوٹے نکات میں بھی لکھ سکتے ہیں، بچے پوائنٹس میں بھی لکھ سکتے ہیں. پہلا سوال تو یہ ہو گیا. اور دوسرا سوال، اگر آپ آج کے سبق کے بارے میں اپنے دوست کو بتائیں تو کیا بتائیں گے؟ تو یہ بھی ایک سوال ہو گیا. اور تیسرا سوال یہ کہ آج کے سبق کے بارے میں کوئی ایسا سوال جو آپ پوچھنا چاہتے ہوں. اچھا جی، ایک سوال آپ جو ہم لوگ، میں نے پہلے ریڈ لائٹ اور اس کا بھی بات کی، تو آپ اس کے لیے بہترین طریقہ یہ ہے کہ آپ پہلے کو آپ سبز رنگ دے دیں پہلے سوال کو، اور دوسرے سوال کو یلو یعنی پیلا یا زرد رنگ دے دیجیے، اور تیسرے سوال کو آپ سرخ رنگ دے دیجیے. اور میں نے پہلے بتا دیا آپ کو بچوں کو دیں سٹائپس کاٹ کر، کاغذ کے ٹکڑے کاٹ کر، جن کے اوپر لکھ سکیں. آپ کو پتا ہونا چاہیے، اور بچے خود ہی سوال لکھیں. سوال آپ لکھوائیے اور پھر اس کے بعد اس کا جواب دیجیے. میرا خیال ہے کہ میں ایگزٹ ٹکٹ کے بارے میں سمجھا پایا ہوں. اس کے بے شمار طریقے ہیں، کیونکہ مجھے 10 طریقے بتانے ہیں اس لیے، اور ویڈیو کو چھوٹا رکھنا ہے، اس لیے میں نے آپ کو صرف ایک طریقہ بتایا ہے. یہی وجہ ہے کہ اسی لیے میں نے آپ کو ایک طریقہ بتایا ہے. تو آئیے چلتے ہیں اگلے طریقے پر. ریپ اپ کی جو اگلی اسٹریٹجی ہے وہ کیا ہوگی؟ اگلی اسٹریٹجی ہے جناب پریزنٹیشن. اہم نکات جو ہم نے آج کلاس میں کیے ان کی پریزنٹیشن بچے بنا دیں. اب پریزنٹیشن بنانے کے لیے 2 طریقے آپ کے پاس ہیں جو میں بتا رہا ہوں. ابھی طریقے تو بے شمار ہو سکتے ہیں، لیکن یہ کہ یہاں پہ 2 برار. اگر آپ کے پاس ہائی فائی اسکول ہے اور ٹیکنالوجی بھی ہے تو پریزنٹیشن بچے پاور پوائنٹ پریزنٹیشن بنا لیں، وہ بہترین ہے. اور اگر پاور پوائنٹ پریزنٹیشن نہیں بنا سکتے تو پھر کم از کم پوسٹر پر بنا لیں، پوسٹر پیپر پر بنا لیں، ایک عام پیپر پر بنا لیں، اور فلپ چارٹ پر بنا لیں. اب اس کے بعد اس کو چونکہ ہم نے
टाइम कितना देना है, कितना वक्त देना है। अगर तो आपने देना है कम वक्त, तो उसके लिए बेहतरीन तरीका ये होता है कि 4-4 के ग्रुप में बनवा लें। यानी 4 का एक ग्रुप बैठा हुआ है, तो आपकी क्लास में अगर 25 बच्चे हैं तो 6 के करीब या 5 ग्रुप बनते हैं, तो आपने 4-4 के ग्रुप्स में दे दिया। अगर और ज़्यादा टाइम है तो जोड़ियों में दे दिया, और ज़्यादा टाइम है तो अलग से इंडिविजुअल इनफरादी तौर पर दे दिया। तो यूं आपकी अहम निकात बच्चों से कहें कि आज आपने जो सीखा है वो आप इस पर उसको प्रेजेंटेशन कीजिए। तो इस हिस्से को बहुत खूबसूरत बनाया जा सकता है। वो बच्चे फिर आके क्लास में बाकायदा प्रेजेंट करते हैं, पेशकश करते हैं उसकी, और वो उसको एंजॉय करते हैं, उससे लुत्फ उठाते हैं। और यही इसके ऊपर फिर बच्चों से सवाल भी पूछ सकते हैं। तो ये एक अच्छा एक सेगमेंट, एक अच्छी एक्टिविटी, एक जानदार, एक बड़ी सॉलिड एक सरगर्मी और स्ट्रेटजी बन सकती है। तो ये थी जी प्रेजेंटेशन नंबर 2 पे। और आइए अब हम देखते हैं तीसरी, पासिंग द नॉलेज। पासिंग द नॉलेज है इल्म व महारात की मुंतकली। अच्छा, मुंतकिल किस तरह से करते हैं इल्म और महारात? अब सारा कुछ जो आज आपने सीखा है वो तो आपने नहीं बताना। तो उसका तरीका ये होता है कि बच्चे आमतौर पे पेयर्स में बैठे होते हैं, जोड़ियों में बैठे होते हैं। तो आज बच्चों, आज जो आपने सीखा है वो अपने साथी को बताइए, और फिर आपका साथी आपको बताएगा। तो जब ये हो जाता है तो फिर आप बहुत मुख्तसर सा टाइम दीजिए, उनको वक्त दीजिए, और फिर उनसे ये कहिए कि जो आपके साथी ने आपको बताया है वो आप पूरी जमात को बताइए। ये दूसरा मरहला है। तो पहले मरहले में एक बच्चे ने दूसरे बच्चे को बताना है, दूसरे ने एक को बताना है, यानी नंबर 1 ने दूसरे को, या पहले ने दूसरे को, दूसरे ने पहले को बताना है। और जब ये बता चुके तो फिर उनसे ये कहना है कि आप जो आपको आपके दोस्त ने, आपके साथी ने बताया है वो आप सारी जमात को बताइए। एक तो तरीका ये है। दूसरा तरीका ये है कि जब बच्चों ने जोड़ियों में पहले ने दूसरे को बताया और दूसरे ने पहले को बताया, तो ये हो गया, तो उसके बाद फिर आप बच्चों से कहें कि ठीक है जी, अब आप जोड़ी में कोई आप में से एक पूरी बात को जो आपने एक दूसरे से की है उसका खुलासा आप सबको बता दें। तो ये भी हो सकता है। और तीसरा तरीका ग्रुप में भी होता है कि ग्रुप के अंदर सारे बच्चे बारी बारी अपने अपने ग्रुप में जो उन्होंने सीखा है वो एक दूसरे को बताते हैं, और उसके बाद ग्रुप में से एक बच्चा तर्जुमान बनकर बाकी सबको बता देता है। तो यूं जनाब पासिंग द नॉलेज वाली एक्टिविटी, सरगर्मी बहुत मज़े की है, बहुत मज़े की है। आप करवा के देखिए, आपको मज़ा आएगा। थोड़ी तकनीक की ज़रूरत होती है और बहुत अच्छी हिकमत अमली है। आप करवाइए, आपको बहुत लुत्फ़ आएगा और आपके बच्चे आपको इससे बहुत इंजॉय करेंगे, बहुत लुत्फ़ उठाएंगे। अगली सरगर्मी है सॉल्विंग प्रॉब्लम। आप कोई मसला दे देते हैं, तो मसला ये कोई भी प्रॉब्लम दे दे। आज हमने मिसाल के तौर पे आज हमने ख़त लिखा है, और आप ख़त लिखना सीखा है आज, मिसाल के तौर पे। अब बच्चों कहते हैं कि बच्चों मेरा एक दोस्त है और वो एक गांव में रहता है, और मैं चाहती हूँ कि बहुत मुख्तसर सा उसे मैं एक ख़त लिखूं जो मैंने आज पढ़ाया है। एक तीर से 2 शिकार हो रहे हैं यहाँ पे। तो आप जल्दी से उसके बुनियादी निकात जो है ना वो लिख कर तो मुझे दे दीजिए। तो ये भी एक एग्जिट टिकट की भी एक फॉर्म है, उसी तरीके का एक ये तरीका है। तो बच्चे जल्दी से वो लिखेंगे और लिखने के बाद वो आपको दे देंगे, और आप जब उनको पढ़ेंगे तो आपको पता चल जाएगा कि मेरे बच्चों ने आज के सबक में क्या सीखा है और कहाँ पे मैं उन्हें सिखाने में कामयाब नहीं हो पाई। 5वां तरीका, ड्रामा बनाना। अच्छा जी, यहाँ पे एक चीज़ है ड्रामा और एक है रोल प्ले। 2 चीज़ें यहाँ आ जाती। ड्रामाई शक्ल देना, मैंने इसको लिखा है
जब हम कहते हैं ड्रामाई शक्ल देना तो तो एक ब्रॉडर एक हिकमत अमली आ जाती है, लेकिन इसको हम तकसीम करते हैं दो हिस्सों में। एक है ड्रामा बनाना और एक है रोल प्ले है। वो ड्रामे का मतलब ये होता है कि आपने जब ड्रामा बनाना है तो ड्रामे की जो चीज़ें हैं वो सारी की सारी, उनका लिबास है, उनकी उनके इस्तेमाल की चीज़ें हैं, वो आप पहले से अरेंज करके क्लास में रखती हैं, और फिर आप बच्चों से आप कहती कि जो हमने आज कहानी पढ़ी है या जो हमने आज काम किया है उसको आप ड्रामाई शक्ल दीजिए। तो ये चीज़ें रखी हुई हैं और ये चीज़ें आप इस्तेमाल कर सकते हैं। तो बच्चे ग्रुप्स में ड्रामा बनाते हैं। दूसरी चीज़ जो है वो रोल प्ले की है। रोल प्ले का मतलब ये होता है कि बच्चे ड्रामा तो बनाएंगे लेकिन फौरी तौर पर उनके पास कोई चीज़ नहीं है, जमात में मौजूद जितनी भी चीज़ें हैं वो उनको इस्तेमाल करते हुए वो उन्हें ड्रामाई शक्ल देते हैं। और वो लिबास जो पहना हुआ है वही यूनिफॉर्म पहना हुआ है, ठीक है, टोपी बनानी कागज़ से बनाई जा सकती है। जमात के अंदर जितनी भी चीज़ें हैं वो इस्तेमाल में लाई जा सकती हैं। तो जो आपने सीखा आज उसे ड्रामाई शक्ल दी जा सकती है। कहानी पढ़ी है, कोई ड्रामा पढ़ा है, कोई अफसाना पढ़ा है। बड़ी क्लासेस में ड्रामा भी हो सकता है, बड़ी क्लासेस में अफसाना भी हो सकता है, छोटी क्लासेस में कहानियाँ हो सकती हैं, सबक हो सकता है, जो भी आपने लेसन पढ़ा है। छठा जो है वो एक्सपर्ट टॉक है। अच्छा, ये एक्सपर्ट टॉक जो है इसको हॉट सीट से भी कुछ लोग मिला सकते हैं कि एक्सपर्ट टॉक का मतलब ये है कि आप कोई क्लास में 4-5 बच्चों का, आपको चूँकि ये टाइम कम होता है इख्तितामिया का, इसलिए वक्त कम की वजह से 4 या 5 बच्चे या 3 बच्चे भी लगा लें, तो कोई से 3 बच्चे आप उसमें मिले जुले से, जिनमें से कुछ बच्चे ऐसे हैं कि जो बहुत एक्टिव होते हैं, कुछ बच्चे ऐसे होते हैं बेचारे कम गो होते हैं, पीछे रहते हैं। तो मिले जुले से बच्चे हों और एक एक बच्चे को आप आगे बुलाते हैं और एक सीट जिसे रखा होता है उस पे आप उन्हें बिठाते हैं और फिर आप ये बताते हैं कि जी अब आपने दूसरों को बताना है। अच्छा, इसकी सबसे जो बेहतरीन सूरत होती है वो ये होती है कि आप एक ग्रुप बना लेते हैं 4 का। तो 4 का जो ग्रुप है वो आपस में बैठकर वो आपस में उस मौजू पर बात करते हैं और बाकी जो बच्चे हैं वो उसकी बात को सुनते हैं। ये एक बेहतरीन तरीका है। वरना ये है कि एक बच्चा आके बताता है और बाकी पूरी जमात जो होती है फिर उनसे उस बच्चे से सवालात करती है। तो बाकी जमात जब उससे सवालात करती है तो फिर उन सवालात में जो रही सही जो कसर वो पूरी हो जाती है और वो बच्चे आसानी से जो चीज़ होती है, जो काम होता है, जो उन्होंने सीखा होता है उसका पता चल जाता है। तो जनाब ये थी छठी सरगर्मी एक्सपर्ट टॉक की और मेरा ख्याल है कि अच्छी लगी होगी। 7वीं सरगर्मी समराइजिंग भी बहुत आसान सी है, खुलासा पेश करना है। इसमें आप सबसे कहते हैं जी खुलासा बताइए। अच्छा जी, एक इसमें 2 तरीके हैं। एक तो ये कि ज़बानी खुलासा पेश करना है और दूसरा तरीका ये है कि लिख कर पेश करना है। अगर ज़बानी पेश करना है तो ज़बानी खुलासे में आप कहते हैं ठीक है जी हमने जो आज पढ़ा है उसका खुलासा बताइए। अगर कोई अफसाना पढ़ा है तो हम ये कह सकते हैं कि जी जो आज आपने अफसाना पढ़ा है उसका खुलासा बताइए। या हम ये कह सकते हैं कि आज हमने जो अगर ग्रामर में कवायद में कुछ सीखा है तो हमने क्या सीखा है उसका खुलासा बता दीजिए। अगर हमने कोई सबक पढ़ा है, कोई कहानी पढ़ी है तो उसका भी कह सकते हैं कि खुलासा बता दीजिए। अगर हमने कोई गज़ल तशरीह की है तो हम ये भी कह सकते हैं कि जो कुल्ली एक खुलासा है वो बता दीजिए। तो ये तो ज़बानी हो गया। अगर लिखने के लिए कहा जाता है तो लिखने के लिए फिर उनको वर्ड काउंट दीजिए। उनसे कहिए कि 100 अल्फाज का खुलासा लिख के बता दें, या 50 अल्फाज का लिख के बता दें, या 30 अल्फाज का खुलासा लिख कर बता दीजिए। और इसके अल्फाज के तयन जो है, अल्फाज का जो तयन है वो आपके लेसन प्लान की ड्यूरेशन पे है, उसकी में वक्त की तकसीम के ऊपर है। जितना आपका उस वक्त है उसके मुताबिक आपने चलना है। कोशिश कीजिए कि ये जहन में रखना है कि ये इतना नहीं है, ये इतना सा है, ये इतना सा खुलासा है, ये इतना सा इख्तितामिया है। रैपअप की अगली एक्टिविटी जो है सेल इट है। ये बहुत मज़े की एक्टिविटी है। ये मैंने
خود بھی یہ ایکسپیرینس کی ہوئی ہے اور بڑا مزہ آتا ہے کرنے میں. ہم کیا کرتے ہیں کہ ہم چھوٹے چھوٹے سے ہم روپیز بنا لیتے ہیں. ایک منوپلی گیم ہوتی ہے، اس کے اندر بھی روپیز ملتے ہیں، وہ ہم روپیز لے آتے ہیں، روپے لے آتے ہیں اور ہم وہ بانٹ دیتے ہیں بچوں کے اندر. اگر ہم نے خود بنایا ہوا ہے تو ہم خود بھی رکھ کے وہ بانٹ دیتے ہیں اور ہم یہ کہتے ہیں کہ ٹھیک ہے جی اب آپ چاہیے اور جو آپ نے آج سیکھا ہے وہ آپ دوسروں کو بتائیے، اور جو بتانے والا ہے، جو سننے والا ہے بتانے والے کو، پھر وہ اس کی کاسٹ دے گا، اس کی قیمت ادا کرے گا کہ اس نے کتنا. اگر اچھا بتایا تو وہ زیادہ پیسے دے گا، اگر کم بتایا تو پھر وہ کم پیسے دے گا، اگر نہیں بتایا تو ہو سکتا ہے وہ اچھا نہیں بتا پایا تو بالکل ہی نہیں دے پائے گا. تو اس طرح سے بچوں کو یہ بہت خوبصورت سرگرمی ہے، اور اس میں یہ ہوتا ہے کہ بچوں کو یہ پتا ہوتا ہے کہ ہم نے یہ کرنا ہے تو ہم زیادہ سے زیادہ پیسے اکٹھے کریں گے، تو اس لیے وہ پھر اس کو بہتر طریقے سے سیل آؤٹ کرتے ہیں. اپنا پورا سبق آپ کا اگر آج آپ نے یہ سرگرمی کروائی تو کل والے سبق میں وہ پھر پورے دھیان سے بیٹھیں گے. اگر آپ نے یہ بتا دیا کہ آخر میں ہم نے سیل آؤٹ سرگرمی بھی کرنی ہے، سیل اٹ کی سرگرمی بھی کرنی ہے، تو فروخت کیجیے جی اپنا خیال، اپنے خیالات، اپنی سیکھ، اپنا سیکھا ہوا آموزش جو بھی ہے آپ کی، وہ آپ نے دوسروں کو بتانی ہے، فروخت کرنی ہے. تو یہ بہت خوبصورت سرگرمی ہے، کر کے دیکھیے مزہ آئے گا. یہ سرگرمیاں ویڈیو کا یہ فائدہ ہے کہ آپ روز ایک یہ ویڈیو دیکھیں اور اس میں سے ایک سرگرمی نکالیں اور وہ سرگرمی اپنے لیسن میں، یہ لیسن جب لیسن میں استعمال کیجیے یا پھر جب لیسن پلان کر رہے ہو تو اس وقت آپ یہ سرگرمیاں ڈال سکتے ہیں. دیکھیے ذرا کتنا مزہ آتا ہے، بچے بھی بہت خوش ہوں گے. بچے کہیں گے ہم نے پڑھنا اسی ٹیچر سے ہے. ایک دو پھول ایک کانٹا، یہ فلم کا نام نہیں ہے، دو پھول ایک کانٹا. یہ آج آپ نے انہیں ایک چھوٹی سی دو قسم کی سٹرائپس کاٹنی ہیں، ایک کے اوپر دو پھول بنا دینے ہیں اور ایک کے اوپر ایک کانٹا بنا دینا ہے. ایک طریقہ تو یہ ہے. ایک سمارٹ جو ٹیچر ہوتے ہیں، جو عقل مند ٹیچر، وہ کیا کرتے ہیں، وہ بچوں کو مختلف رنگوں کے پیپر چھوٹے چھوٹے حصے کاٹ کر دے دیتے ہیں. آپ یہ سمجھیں کہ ایک جو A4 سائز کا پیپر ہے اس کا چوتھا حصہ سمجھ لیں، چوتھا حصہ کو پھر آدھ میں کاٹ لیتے ہیں، یہ لائن لگا لیتے ہیں اور پھر بچوں سے کہتے ہیں اچھا جی بیٹا جلدی سے، آپ کو میں نے دو سب پیج دیے ہیں، جلدی سے ایک پر دو پھول بنا لیں اور ایک پر کونے میں ایک کانٹا بنانا ہے، اور اس کے لیے آپ مثال بنا کر انہیں دکھا دیں. اچھا جی اب جب انہوں نے بنا لیا، آپ نے دیکھ لیا، راؤنڈ کر رہے ہیں، آپ نے دیکھ لیا کہ بنا لیا، تو پھر آپ یہ کہہ گیا اس میں دو پھول کا مطلب یہ ہے کہ جس میں آپ نے دو پھول بنائے اس میں آپ لکھیے کہ آپ نے آج کون سی دو باتیں سیکھی ہیں، اور ایک کانٹا جو آپ نے نہیں سیکھا یا جو آپ سمجھتے ہیں کہ میں یہ صحیح طریقے سے سیکھ نہیں پایا، تو آپ وہاں پہ جس میں آپ نے ایک کانٹا بنایا آپ وہاں پہ لکھ سکتے ہیں. تو یہ بھی ایک بہت اچھی سرگرمی ہے. یہ AFL اسٹریٹجی بھی ہے، یہ ایک ایگزٹ ٹکٹ بھی بن جاتی ہے، اور یہ ایسی چیز ہے کہ جو کہ آپ کے پاس آ جاتی ہے اور آپ اپنے ریکارڈ پہ رکھ سکتی ہیں. اور آپ جب بچے کی پروفائل بناتی ہیں، پورٹ فولیو بناتے ہیں، جن کے ہاں پورٹ فولیو بنانے کا رواج ہے ان کو یہ بڑی ہیلپ کرتی ہے، کیونکہ وہ پورٹ فولیو میں وہ چیز موجود ہوتی ہے. اور آپ جب یہ اکٹھا ہوگا تو پیرنٹس ٹیچر میٹنگ ہوئی اور اس میٹنگ میں آپ نے بچے کو بتانے کے ساتھ ساتھ آپ نے ساتھ یہ چیزیں بھی پیش کر دی ہیں، تو ماں باپ بھی خوش ہوں گے. وہ کہیں گے تو ہم نے تو اگلے سال بھی اسی ٹیچر سے پڑھانا ہے. اور ہو سکتا ہے کہ دوسرے جو سبجیکٹس اور زیادہ وہ یہ تب کہیں کہ جی جس طرح سے یہ ٹیچر پڑھاتی ہیں یہ پڑھائیں، اور آپ کی ہیڈ آپ سے کہیں کہ جی ہمارے ٹیچر باقی ٹیچرز کو بھی یہ چیزیں سکھائیں. تو بی رپورٹر، یہ رپورٹر بنیے. یہ بہت خوبصورت اور یہ بھی بڑی مزے کی سرگرمی ہے. یہ 10ویں سرگرمی ہے اور اس کا مطلب یہ ہے کہ آپ نے بچے کو، آپ رپورٹر ہیں اور آپ نے جو بھی آج آپ نے سیکھا ہے اس کے آپ نوٹس بنا لیجئے، اور اب آپ کلاس میں پھریے اور پھر کر آپ دوسروں کو بتائیے کہ آپ نے آج کیا
جو ہے سیکھا ہے کلاس میں، اور آپ نے یہ دیکھنا ہے کہ آپ کتنے بچوں کو یہ بتا پاتے ہیں۔ اس کے علاوہ بے شمار یہ سرگرمیاں ہیں جی، کسی اور ویڈیو میں مزید کوشش کروں گا۔ ظاہر ایک ویڈیو کے اندر بہت زیادہ سرگرمیاں نہیں بتائی جا سکتی، تو آپ کو یہ ایک بتا دیا ہے کہ 10 سرگرمیاں میں نے آج آپ کی خدمت میں پیش کی ہیں، اور میں نے عرض بھی کیا ہے کہ جناب اس چینل کو سبسکرائب بھی کیجئے، اسے پروموٹ کیجئے، اسے دوسروں تک پہنچائیے۔ اگر آپ کو لگتا ہے کہ یہاں پہ کچھ اچھا کام ہو رہا ہے، اور میری ویب سائٹ کاوش آن لائن لرننگ سینٹر پر بھی گاہے بگاہے چکر لگائیے۔ میں نے بے شمار وسائل ڈال دی ہیں وہاں پہ، نرسری سے لے کر او لیول تک بے شمار وسائل، اور ڈیلی میں ڈال رہا ہوں۔ اور اسی ویڈیو کے کانٹیکس میں بتا دوں کہ اس مہینے میں جولائی میں میرا یہ ٹارگٹ ہے کہ میں کیمبرج کا او لیول کا جو نیا کریکلم ہے 3-4-8 جو نیا نصاب آیا ہے، اس کے مطابق ایکسرسائزز جو کہ ایکسرسائز نمبر 1 پہ 10 ایکسرسائزز میری تیار ہے، وہ انشاءاللہ ڈل جائیں گی۔ ایکسرسائز 1 پہ 5-6 اس کے اوپر تیار ہیں۔ کچھ میں نے پیپر 2 کی جو مضامین ہیں، کچھ مضامین بھی ہیں، وہ بھی آپ ضرور دیکھتے رہیے، وہ بھی آپ کو وہاں سے ملیں گے۔ تو انشاءاللہ دعاؤں میں یاد رکھیے جی، آپ یہ کام کیجئے، یہ آپ کو بہت مزہ دے گا، بہت آپ انجوائے کریں گے، بہت لطف اٹھائیں گے، آپ خود بھی اور آپ کے بچے بھی۔ دیکھیے جب ہمارے بچے لطف اٹھاتے ہیں نا، تو پھر ہم خود بھی لطف اٹھاتے ہیں۔ تو اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے، آپ نے قیمتی وقت دیے، آپ کو بہت شکریہ۔ اللہ حافظ۔ مالک کائنات سے دعا ہے کہ آپ کے آنگن آپ کے پیاروں کے ساتھ اسی طرح سجے رہیں، بسے رہیں، اور آپ ہمیشہ اسی طرح چہکتے رہیں اور مہکتے رہیں۔ بندہ ناچیز کو اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے۔ اللہ حافظ۔